बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में आमतरीन डेवलपमेंट हो रही है और मुसलसल मुतवक्के हैं। इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शहबाज गिल साहब। तो उन्होंने कुछ आमतरीन इंकशाफात भी किए हैं और उनकी आने वाली वीडियो रिसेंटली मोस्ट इम्पोर्टेंट और इंफॉर्मेटिव वीडियो है। आइए पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। मैं भी नाम नहीं लेता। जुनैद अकबर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के हाल ही में सदर इमरान खान साहब की तरफ से नामजद हुए हैं और उस टाइम से उन्होंने एक तहलका मचा रखा है। जुनैद अकबर साहब का ये कहना है कि कुछ लोगों को 9 मई के बाद खुलकर खेलने की इजाज़त दी गई। अब ये आप पर है। मैंने तो कोशिश की उस टाइम भी आपको ये अवेयरनेस देने की, लेकिन आप बहुत जल्दी, हमारी कौम का मजाज जो है वो बहुत ही जल्दी गर्म भी होता है और जल्दी ठंडा भी होता है, काफ़ी जज्बाती हैं। हम हीरो बनाने में भी बहुत ही जल्दी करते हैं और ज़ीरो बनाने में भी बहुत जल्दी करते हैं। मुश्किल वक्त में ना किसी के साथ लंबा अरसा ठहरते हैं, खड़े होते हैं और ताली बजाने में भी देर नहीं करते। इसीलिए मैं हंस पड़ता था जब आपको दीवार पर लिखा नज़र नहीं आता था, आपका मतलब आप सब नहीं, ज़्यादातर आवाम को, और वो ऐसे ऐसे 2 नंबर लोगों को अपना हीरो मानते हैं, मसीहा मानते हैं और इतना बड़ा बड़ा हीरो बना लेते हैं कि उनके शक्ल और माथे पर लिखी हुई चीज़ें भी उनको नज़र नहीं आती। बहुत सारे लोगों के बारे में कहते थे, देखें जब पूरी पार्टी भाग गई थी तो फलां शख्स लोगों को लेकर निकल रहा था। आपने कभी अपने आप से सवाल नहीं पूछा कि ऐसा क्यों था कि पूरी पार्टी को भगा दिया गया, या ऐसा क्यों नहीं था कि किसी और को लोगों को निकालने की इजाज़त नहीं थी, किसी एक ही शख्स को इजाज़त थी, और या किसी 2 शख्सियात को इजाज़त थी या 3 शख्सियात को इजाज़त थी। तो ये जो जुनैद अकबर साहब ने इशारा किया है कि 9 मई के बाद बहुत सारी ऐसी शख्सियात को इन किया गया जिनको खुलकर खेलने की इजाज़त थी, वो लोगों को भी बाहर निकाल रहे थे। पुलिस उनको पकड़ती नहीं थी, किसी को पुलिस चाय पिला के छोड़ देती थी, किसी को कहीं रोक के फिर छोड़ देती थी, कोई अपने ज़िले में भी करता था, 10 और ज़िलों में जाके भी रैलीज़ निकालता था या उनको लीड करता था, उनको ना पुलिस पकड़ती थी। कई लोग ऐसे थे जो आपने देखा मुल्क से बाहर गए, जब वो मुल्क से बाहर हैं तो उनके खिलाफ बड़ी सख्त FIRs कटी। जब वो मुल्क में वापस आए, इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर उतरे, वहाँ पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वहाँ से हिलते हिलाते वो एयरपोर्ट से भी बाहर निकल गए, उनको किसी ने एयरपोर्ट पे भी गिरफ्तार नहीं किया। तो मेरा ख्याल है जुनैद अकबर उन तमाम लोगों की तरफ इशारा कर रहे हैं और सवाल ये पूछ रहे हैं कि ये किस तरह से मुमकिन हुआ कि कुछ लोगों को 9 मई के बाद खुलकर खेलने का मौका दिया गया, और वो इशारा इस तरफ कर रहे हैं कि ये जो ऐसे लोग इस्टेब्लिशमेंट ने पार्टी के अंदर घुसेड़े, उनका मकसद ये था कि इमरान खान जेल में ही रहें और किसी किस्म का मुनज़्ज़म किस्म का एहतजाज ना हो सके। और जब एहतजाज डिसाइसिव फेज़ में जाने लगता था तो ये लोग घर के अंदर से ही जो है वो चिराग बुझा देते थे, मतलब कि एहतजाज को नाकाम कर देते थे, कॉल को ख़राब कर देते थे, एक डाइवर्स किस्म के ओपिनियन ले आते थे और एक उस चीज़ के अंदर इम्पेडिमेंट्स खड़े कर देते थे, उसको रोकते थे या उसके अंदर से ऐसी हीलो हुज्जत निकालते थे कि वो एहतजाज जो है वो पूरा नहीं होता था। तो उन्होंने कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिन्हें इलेक्शन जितवाया इसलिए गया कि उनसे पहले बयान हल्फी लिए गए, उनके रिजल्ट रोके गए, उनसे बयान हल्फी लिए गए और उन्होंने कहा कि जब हमें आपकी ज़रूरत होगी आप हमारे साथ खड़े होंगे, हम आपको इलेक्शन जितवा देते हैं। मैं इसकी एक एग्जांपल देता हूं, आपको समझने में आसानी होगी। अगर आप एक जहाज़ में सफ़र कर रहे हैं और वो जहाज़ अचानक से हाईजैक हो जाता है, खुदा न खास्ता, अब उस जहाज़ में 300 पैसेंजर्स बैठे हुए हैं, उसमें फ़र्ज़ करें 6 या 8 हाईजैकर्स हैं। अब उन्होंने आपके 1-2 साथ जो साथी मुसाफिर हैं उनको गोलियां मार के खुदा न खास्ता कत्ल भी कर दिया। अब उनकी लाशें पड़ी हुई हैं। बाकी जो 290 या 296 या 294 मुसाफिर हैं वो ज़िंदा हैं। अब जहाज़ के अंदर प्रैक्टिकली 2 पार्टियां बन गई। एक पार्टी हाईजैकर्स बन गए, एक पार्टी जो है वो पैसेंजर्स बन गए। अब वो तमाम पैसेंजर्स एक फैमिली, एक पार्टी बन गए, वो मिलकर खेल रहे हैं। वो चाहते हैं कि वो अपनी जान बचा सकें और इन हाईजैकर्स को हरा सकें। ये मैं किसी को हाईजैकर किसी को पैसेंजर नहीं, ये सिर्फ एक मैं एनोलॉजी आपको दे रहा हूँ, एक मिसाल देकर समझा रहा हूँ। अब वो जो 300 पैसेंजर हैं वो ज़रूरी नहीं है, वो खेल तो एक टीम में रहे हैं, एक टीम की तरह के हैं, वो एक ही ऑब्जेक्टिव है उनका, हाल आपको नज़र आ रहा है, और वो है कि हाईजैकर से बचना। लेकिन वो जो 300 पैसेंजर्स हैं वो एक जैसे नहीं है। उनमें प्रोफेसर भी बैठा होगा, डॉक्टर भी बैठा होगा, उनमें एक ऐसा बंदा जिसने इज्तिमाई ज़्यादती शायद की हो वो भी बैठा होगा, उसमें डाकू भी बैठा होगा, लुटेरा भी बैठा होगा, फ्रॉडिया भी बैठा होगा, उसमें हर कमाश के लोग बैठे होंगे उस 300 लोगों के अंदर। हमारा मसला ये कि हम जज्बातियत के अंदर ये सारे फ़र्क नहीं देख पाते। हम कहते हैं हमारी टीम में खैर ही है। इसी तरह आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जंग हो या दुनिया की कोई भी जंग हो, उसके अंदर लोग साइन अप करते हैं। कई तो मजबूरी में आप फंसते हैं, कईयों के कोई और ऑब्जेक्टिव होते हैं, लेकिन वो सारे के सारे लोग एक तरह के नहीं होते। इसलिए जब जब जिसके चेहरे से निकाब उतरता है तो आप परेशान होते हैं, यार ये भी ऐसा था, मैंने तो ऐसा नहीं सोचा था। तो सबसे पहले ये ज़हन में रखें कि वो 300 लोग जो मैंने एनालॉजी आपके सामने दी है, जो फ्लाइट में इकट्ठे बैठे हैं, इसका मतलब नहीं कि वो सारे एक जैसे हैं। और फिर अगर उस फ्लाइट के अंदर बहुत सारा सोना है तो उसमें जो शरीफ आदमी होगा वो सिर्फ अपनी जान बचा के बाहर निकलना चाहता होगा। जो गुंडा, बदमाश, चोर, लुटेरा होगा, उसका दिल होगा कि जैसे ही इन हाईजैकरों से जान छूट जाए तो ये जो सारा सोना है इसको मैं लेके उतर जाऊं और जहाज़ बेशक गर्क हो जाए ताकि किसी को पता ही ना चले
کہ میں نے سونا لوٹا ہے, میں پیراشوٹ پہن کے نکل جاؤں گا اور باقی سب کو مار دوں گا, کوئی اور کچھ سوچ رہا ہوگا, کوئی اور کچھ سوچ رہا ہوگا, سمجھ رہے نا. تو ہر بندے کے آبجیکٹیو ہوں گے. تو آپ نے جب بھی انالیسس کرنا ہے ساری سچویشن کا, تو اس چیز کو سامنے رکھ کر کرنا ہے کہ یہ جو جہاز ہے یہ اس ٹائم ایک موومنٹ ہے, اس میں ہر طرح کا بندہ ہے. تو جب آپ کو بیچ میں فراڈ دھوکے باز نظر آئے تو پریشان نہ ہوا کریں, یہ ایسے ہی ہے, ہر موومنٹ میں ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں. تمام لوگ عمران خان نہیں ہوتے, یا تمام لوگ اتنے سچے, صاف ستھرے اور سیدھی بات کرنے والے نہیں ہوتے. تو ہیرو بناتے ہوئے تھوڑا سا وقت لیا کریں. جنید اکبر صاحب کا بھی مشورہ آپ کو یہی ہے, میرا مشورہ بھی شروع دن سے یہی ہے, اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ 9 مئی کے بعد کچھ لوگوں کو کھل کر کھیلنے کی اجازت تھی, ان کو نہ کوئی پکڑتا تھا, وہ سب کچھ کرتے پھرتے تھے اور باقیوں پر زمین تنگ کی ہوئی تھی. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. وہ اعظم خان سواتی صاحب, آپ کو پتا ہے لمبا عرصہ جیل میں رہ کے حال ہی میں ضمانت پر رہا ہوئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں عمران خان اور بشرا بی بی کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جو ڈی سی ہے مانسیرا کا, اس کی سربراہی میں غالباً انہوں نے کہا کہ کرپشن ہو رہی ہے, اور یہ بیان بھی بہت سنگین ہے. اس کے اوپر بھی ظاہر ہے سوچ بچار ہونی چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ کیوں معاملات ایسے ہو رہے ہیں. اب آپ کو پتا ہے کہ خط کا رولا پڑا ہوا ہے, کہا جا رہا تھا کہ خط مل نہیں رہا. اب پاکستان میں تو کھلا خط ملا نہیں, لیکن ایک اور اس کے ساتھ ایک اور کام ہو گیا, امریکہ سے خط آ گیا ہے. جی ہاں, امریکہ سے آخرکار پہلا خط جو ہے وہ پہنچا ہے. ابھی پتہ نہیں کتنے خط آنے, لیکن پہلا پہنچا ہے. جو ولسن, جی ہاں جو ولسن, جو کانگریس ممبر ہیں, اور ان کے کچھ آئیڈیاز جو ہیں وہ ایسے ہیں جنہیں ہم سپورٹ نہیں کر سکتے, بالکل اسی طرح سے جو ہمارے کچھ آئیڈیاز ہیں انہیں جو ولسن سپورٹ نہیں کر سکتا. اچھا, ہمارے ہاں ایک اور بھی مسئلہ ہے. ہم کہتے ہیں یا تو سارا ساڈا ہو جا, یا ہمارا آپ سے کوئی لینا دینا. دیکھیں سیاست میں ایسا نہیں ہوتا. فار ایگزامپل صدر اوباما ہیں, ان کے زمانے میں ڈرون اٹیک ہوتے رہے پاکستان میں, تو ہم صدر اوباما کے ساتھ ڈرون اٹیکس کے معاملے کے اوپر ڈفرنٹ اوپینین رکھتے ہیں. لیکن اگر آج صدر اوباما کے ساتھ کوئی زیادتی کرے, انسانی حقوق کی پامالی کرے, تو ہم انسانی حقوق کے زمرے میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو بالکل ایسے ہی ہے, یہ جو ولسن ہیں, ان کے بھی پاکستان کے بارے میں, پاکستان کی فوج کے بارے میں, یا عمران خان کے بارے میں, یا ہمارے اور چائنا کے ریلیشن شپس جو ہیں, یا ہمارے اور جو ہمارا اوپینین یوکرین کی وار پر ہے, اس پر ان کے اور عمران خان صاحب کے ڈفرینس آف اوپینین ہے, اور وہ انہوں نے اپنے خط میں لکھے ہیں. بالکل رکھیں, شوق سے رکھیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے جو ولسن صاحب کے بہت سارے جو خیالات ہیں مشرق وسطیٰ میں یا دوسری جگہوں پر, ان سے ہمیں بھی اختلاف ہے, لیکن انہوں نے جو عمران خان کے انسانی حقوق کی بات کی ہے وہ کھل ڈل کے خط میں لکھی ہے, اور انہوں نے وزیر اعظم, فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف کے نام کھلا خط ہی لکھ دیا ہے, اور اپنے لیٹر ہیڈ پر خط لکھ کر پاکستان کو بھیج دیا, جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ میرے اختلافات ہیں سیاسی طور پر, لیکن ان کے ساتھ جو کچھ آپ کر رہے ہیں وہ جمہوریت کے خلاف ہے, اور ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. یہ یاد رکھیے کہ یہ وہی جو ولسن ہے جن کو حال ہی میں محسن نقوی مل کر آئے تھے, اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ محسن نقوی صاحب کہہ رہے تھے کہ جلد میرے دورے کے مثبت نتائج آئیں گے. اب پہلا مثبت نتیجہ آ گیا ہے, جو ولسن کا خط آ گیا. ابھی تک تو عمران خان کا خط جنرل صاحبان کہہ رہے تھے, ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب اور دوسرے سیکیورٹی ذرائع سے خبریں لگوا رہے تھے کہ ہمیں نہیں ملا. ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا نے ان کا مذاق بنا لیا. انٹرنیشنل میڈیا میں اب خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان نے خط لکھا اور سیکیورٹی ذرائع نے اوپن لیٹر لکھا, اور سیکیورٹی ذرائع نے بجائے اس پر جواب دینے کی کہا ہمیں خط ہی نہیں ملا. مطلب کہ انٹرنیشنل جو میڈیا ہے وہ سیکیورٹی ذرائع کا مذاق اڑا رہا ہے. اور دوسری طرف اب یہ نیا خط آپ پہنچا ہے, تو اب آپ ذرا خود غور کیجئے کہ یہ معاملات کس طرف جائیں گے, کہ اس خط کے بارے میں اب پتہ نہیں مانے گی ہماری اسٹیبلشمنٹ کہ نہیں کہ خط ان کو ملا ہے یا نہیں ملا. آگے صالح ظفر صاحب, یہ بھی جی بالکل, جس طرح سے آپ نے ڈاکٹر شہباز گل صاحب کو سنا, انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی زیادہ تبدیلیاں متوقع ہیں, اور انٹرنیشنل سطح پر جو واشنگٹن ڈی سی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے حوالے سے کچھ اہم ترین چیزیں ہیں وہ بھی انہوں نے شیئر کی. اب تک اتنا ہی. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.